अस्सलाम वालेकुम, बोलिए खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ महरूफ शहरियार। अपना घर स्कीम आम आदमी को छत की फराहमी की जानिब अहम कदम है। अपना घर होना हर शहरी का बुनियादी हक होता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में स्कीम के इजरा की तकरीब से खिताब में कहा है कि इस स्कीम की कामयाबी के लिए हुकूमती इदारों और निजी शोबों ने मिलकर काम किया है। प्रोग्राम का इतलाक वफाकी दारुल-हुकूमत समेत चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में होगा। उनका मजीद कहना था कि आइंदा 4 बरसों में 5 लाख घरों की तामीर का हदफ रखा गया है। अल्हम्दुलिल्लाह 24 करोड़ अवाम बसते हैं। बहुत बड़ी तादाद अपनी छत से महरूम है। घर हो तो अपना। ये स्कीम, इसका ताल्लुक किसी एक ख़ास इलाके से नहीं है। ये इस्लामाबाद के साथ साथ चारों सूबों के अवाम के लिए है। जो हदफ मुकर्रर किया है वो 50,000 घरों के लिए है। 321 अरब रुपए की फाइनेंसिंग मुख्तस की गई है। हमारा हदफ 5 लाख घरों का है। 10 मरले तक की जो ज़मीन का टुकड़ा है उसके ऊपर घर बनाया जा सकेगा। 1 करोड़ रुपया कर्जा मिलेगा और जो सारा ये प्रोसीजर है बहुत आसान होगा। दीगर खबरों की जानिब बढ़ेंगे। ईरान से मुतालिक अमरीकी सदर का नया दावा सामने आ गया है। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं। रूसी सदर भी यूरेनियम अफजूदगी के हामी नहीं है। पुतिन को मशवरा दिया है कि जंग बंदी में हमारी मदद से पहले यूक्रेन से लड़ाई ख़त्म करो। जंग व जदल की धमकियां देते ट्रंप मुज़ाकरात की बात करने लगे। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान से फोन पर बातचीत जारी है। उन्होंने एक बार फिर ईरान को अस्करी तौर पर नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने का दावा किया। कहा, अब इनके पास ऐसे जदीद हथियार हैं जो ईरानी ड्रोन्स को मक्खी की तरह मार देंगे। We have tremendous anti-drone equipment now, between lasers and that new very special machine gun that knocks them out of the air like flies. And we use bullets instead of $1 million missiles to knock out a $30,000 drone. सहाफ़ी के सवाल का जवाब देते हुए कहा, मुमकिन है कि ईरान और यूक्रेन जंग एक साथ ही खत्म हो जाए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, सदर पुतिन भी ईरान की यूरेनियम अफसूदगी के हक में नहीं। यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए अमेरिका रूस की मदद करने को तैयार है, लेकिन शर्त यह है कि रूस पहले अपनी जानिब से जंगबंदी का ऐलान करे। ईरान से जंग में अमेरिका को माली तौर पर कितना नुकसान हुआ, तफसीलात सामने आ गई हैं। आर्म्ड सर्विसेज को ब्रीफिंग में 25 अरब डॉलर के अखराजात का इंकशाफ हुआ। दूसरी जानिब ट्रंप इंतजामिया ने दिफाई बजट में 1500 अरब डॉलर की दरख्वास्त कर रखी है। ईरान से जंग में अमेरिका ने 25 अरब डॉलर झोंक दिए। आर्म सर्विसेज कमेटी को ब्रीफिंग के दौरान पेंटागन के फाइनेंशियल ऑफिसर ने एतराफ़ किया है कि इस जंग में अमेरिकी खजाने को भारी बोझ बर्दाश्त करना पड़ा। ज़्यादातर रकम नए हथियारों की खरीदारी, फौजी आलात की मेंटेनेंस और तब्दीली पर खर्च हुई। वज़ीर जंग पीट हेगसेथ ने कहा, लड़ाई में अब तक 13 अमरीकी फ़ौजी हलाक हो चुके हैं। उनका कहना था, अमरीकी दिफाई सनती निज़ाम को आम हालात से निकाल कर जंगी बुनियादों पर चलने वाले निज़ाम की तरफ ले जाना चाहते हैं ताकि मुस्तक़बिल के ख़तरात का मुकाबला किया जा सके। इन अखराजात की तफसील एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब ट्रंप इंतजामिया ने साल 2027 के लिए 1500 अरब डॉलर के रिकॉर्ड दिफाई बजट की दरख्वास्त कर रखी है। बजट में इस बड़े इजाफे को ईरान और आलमी चैलेंजेस के तनाज़ुर में इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। तहम आर्म्ड सर्विसेज कमेटी में इन अखराजात और जानी नुकसानात पर बहस ने अमरीकी अवामी हल्कों में नई तशवीश पैदा कर दी है। और जंग बहरान का हल नहीं बल्कि मसले का हिस्सा है। सफारतकारी ही तनाज़े के हल का वाहिद काबिल अमल रास्ता है। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा सईद खतीबज़ादा का कहना है कि ईरान ने मुज़ाकरात के ज़रिए जंग ख़त्म करने की तजावीज़ पेश की हैं। ईरान बराबरी की बुनियाद पर मुज़ाकरात चाहता है। और अमरीकी तैयारा बरदार जहाज़ जेराल्ड फोर्ड को मशरिक़ वस्ता से निकालने का फैसला कर लिया गया है। ये बहरी बेड़ा 10 माह से मशरिक़ वस्ता में तैनात था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जेराल्ड फोर्ड की वापसी से ईरान के खिलाफ अमरीकी फायर पावर कम हो जाएगी। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर ने तेल की कीमतों में होशरुबा इजाफे का जिम्मेदार अमरीकी हुकाम के गैर जिम्मेदाराना बयानात को करार दे दिया है। बाकर कालीबाफ कहते हैं कि अमरीकी वजीर ख़जाना जैसे लोगों के फजूल मशवरे तेल को $120 तक ले गए हैं और ये मजीद $140 तक जाएगा। उन्होंने कहा कि 3 दिन गुजर चुके हैं, तेल का कोई कुआं खुश्क नहीं हुआ, ऐसा 30 दिन में भी नहीं होगा।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کے بحری ناکہ بندی جاری رکھنے کے اعلان کے بعد خام تیل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ریکارڈ ہوا ہے۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں 8% اضافہ ہوا، جس کے بعد برطانوی خام تیل کی نئی قیمت $126 فی بیرل ہو گئی ہے۔ امریکی خام تیل کی قیمت 7% اضافے سے $107 فی بیرل ہو گئی ہے۔ انسانیت کے دشمن اسرائیل کو انسانی امداد بھی گوارا نہیں ہے۔ صہیونی فوج نے غزہ جانے والے بحری قافلے کو ایک بار پھر روک لیا ہے۔ فلاٹیلا میں سوار متعدد کارکنوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ غزہ کے عوام کے لیے امداد لے جانے والے بین الاقوامی فلاٹیلا پر اسرائیلی فوج کا دھاوا، بحیرہ روم میں امدادی کشتیوں کو گھیر لیا اور کارکنوں کو حراست میں لے لیا۔ امدادی تنظیم کے مطابق اسرائیلی اسپیڈ بوٹس نے اچانک فلاٹیلا میں شامل متعدد کشتیوں کو گھیرے میں لیا۔ مسلح اہلکار کشتیوں میں سوار ہوئے اور وہاں موجود امدادی کارکنوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کا رابطہ مکمل طور پر کاٹ دیا گیا ہے۔ اسرائیل فوج نے ڈرونز اور کمیونیکیشن جیمنگ ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کیا تاکہ دنیا کو اس آپریشن کی کانوں کان خبر نہ ہو سکے۔ تنظیم نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ زیر حراست کارکنوں کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا سکتا ہے۔ یہ فلاٹیلا غزہ میں جاری انسانی بحران کے خاتمے اور بھوکے پیاسے شہریوں تک خوراک اور ادویات پہنچانے کے لیے نکلا تھا، جسے منزل پر پہنچنے سے پہلے ہی روک دیا گیا۔ پاک بحریے کی پہلی جدید ترین ہنگور کلاس آبدوز کی چین میں کمیشننگ مکمل ہو گئی ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی صدر مملکت آصف علی زرداری تھے، جن کے ہمراہ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف بھی موجود تھے۔ اسٹارک ڈیزائن اور جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس یہ آبدوز بحیرہ عرب میں پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو نئی بلندیوں پر لے جائے گی۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف نے اس تاریخی سنگ میل پر قوم اور پاک بحری کو مبارکباد پیش کی۔ پاک بحری کی پہلی جدید ترین ہنگور کلاس آبدوز کی چین میں کمیشننگ مکمل ہو گئی ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی صدر مملکت آصف علی زرداری تھے، جن کے ہمراہ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف بھی موجود تھے۔ اسٹیلتھ ڈیزائن اور جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس یہ آبدوز بحیرہ عرب میں پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو نئی بلندیوں پر لے جائے گی۔ خطے کی بدلتی صورتحال کے اثرات ایسے میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی دیکھی جا رہی ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران 4275 پوائنٹس کی شدید مندی ریکارڈ کی گئی ہے۔ 100 انڈیکس 1,61,548 پوائنٹس کی سطح پر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کا رجحان ہے۔ گزشتہ 4 روز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر مندی ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران 4275 پوائنٹس کی شدید کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس طرح سے 100 انڈیکس 1,61,548 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ الیکشن کمیشن سے اہم خبر۔ الیکشن کمیشن نے 2 سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن ختم کر دی ہے۔ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی جماعت پاکستان جسٹس اینڈ ڈیموکریٹ پارٹی اور استحکام پاکستان تحریک کو ڈی لسٹ کر دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ دونوں جماعتوں کو الیکشن ایکٹ اور رولز کی خلاف ورزیوں پر ڈی لسٹ کیا گیا ہے۔ دونوں پارٹیوں نے انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کرائے اور نہ ہی سالانہ گوشوارے جمع کرائے ہیں۔ ان کے اخراج کے بعد ملک میں سیاسی جماعتوں کی تعداد 167 ہو گئی ہے۔ 4 سیاسی جماعتیں ایسی ہیں جو بغیر سربراہ کے ہیں۔ اور آپ کو یہ بتائیں کہ لاہور میں پیشہ ور بھکاریوں نے شہریوں کی جیب سے پیسے بٹورنے کی انوکھی واردات کر ڈالی ہے۔ ٹریفک سگنل پر وارڈنز کی عدم موجودگی کا فائدہ اٹھایا، کنٹرول باکس میں چھیڑ چھاڑ کی، مسلسل لال بتی جلتی رہی تو گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ نوسرباز تسلی سے بھیک مانگتے رہے۔ تفصیلات لیں گے خرم ملک سے۔ لاہور میں ٹاؤن شپ کے ٹریفک سگنل کا کنٹرول پیشہ ور بھیکاریوں نے سنبھال لیا۔ 4 رکنی گینگ نے کنٹرول باکس سے لال بتی کا سوئچ لاک کر دیا۔ ٹریفک جام ہوتے ہی نوسربازوں کی موج لگ گئی۔ چال باز بھیکاریوں کی حرکت ایک شہری نے کیمروں میں ریکارڈ کر لی۔ ویڈیو کی مدد سے ٹریفک پولیس نے ریکی کی اور چاروں کو دھر لیا۔ تاہم گینگ میں شامل خواتین کی تلاش جاری ہے۔ 3-4 لڑکے جو فلاور بیچنے والے بظاہر تو نظر آتے ہیں، لیکن وہ جو آٹومیٹک جو سگنل ایک سیفٹی کا باکس لگا ہوا ہے اس کو مطلب ریڈ پہ رکھ کے اس نیت سے کہ گاڑیاں رکیں اور ہم بھیک مانگے۔ ایک ٹیم میں نے سول میں لگائی، میں خود بھی سول میں تھا۔ 4 لڑکے ہم نے پکڑ کے گرفتار کر کے تھانہ ٹاؤن شپ کے جو متعلقہ تھانہ تھا حوالے کیا ہے۔ پولیس کے مطابق لاہور کی بیشتر شاہراہوں پر رات 11 بجے کے بعد ٹریفک سگنلز کو فری کر دیا جاتا ہے۔ یہ گینگ اسی دوران اپنی کارروائیاں سر انجام دیتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں پاک لانچ کے زیر اہتمام ان کانفرنس 2026 کا دوسرا روز جاری ہے۔ ٹیکنالوجی اور اسٹارٹ اپس کے اس بڑے ایونٹ میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کار اور IT ماہرین بڑی تعداد میں شرکت کر رہے ہیں۔ کانفرنس کے دوران نئے مواقع اور شراکت داریوں پر بات چیت جاری ہے۔
पाक लॉन्च ऑन कॉन्फ्रेंस 2026 का दूसरा रोज मुख्तलिफ सेशंस और पैनल डिस्कशंस का इनेकाद, टेक्नोलॉजी, डिजिटल इनोवेशन और सरमायाकारी के मौके पर तफसीली गुफ्तगू हुई। शुरा ने पाकिस्तान में डिजिटल बैंकिंग और फाइनेंशियल टेक के बढ़ते हुए इम्कानात पर रोशनी डाली। पाकिस्तान के स्टार्टअप इकोसिस्टम की सलाहियतों को उजागर करते हुए आलमी मार्केट में इसके किरदार को अहम करार दिया जा रहा है। इवेंट का मकसद पाकिस्तान के स्टार्टअप इकोसिस्टम को आलमी सतह पर मुतारिफ कराना और गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है। माहिरीन के मुताबिक ऐसे प्लेटफॉर्म्स मकामी कंपनियों को आलमी सरमायाकारी से जोड़ने में अहम किरदार अदा करते हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।